अस्सलाम वालेकुम। बदलता पाकिस्तान में मैं हूं हबीब अकरम और आज का हमारा मौजू है मीडिया और सियासत। पिछले कुछ अरसे से सियासतदानों को ये गुमान हो चला है और बहुत सौ को यकीन है कि मीडिया दरअसल उनके ख़िलाफ़ काम कर रहा है, और कुछ सियासतदानों का ये भी ख्याल है कि मीडिया में मजमूई तौर पर जो फ़िज़ा है वो उनकी फ़ेवर में है। ख़ास तौर पर मीडिया पर कुछ इल्ज़ामात हैं जो कभी एजाज़ बन जाते हैं और कभी इल्ज़ाम। वो रिसेंटली यानी 2007 और 8 और 9 में जो किरदार रहा, ख़ास तौर पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ और अदलिया की बहाली के हवाले से मीडिया का, तो उसे बाज़ लोग एक एजाज़ और बाज़ लोग एक इल्ज़ाम भी कहते हैं। आज मीडिया और सियासत के बाहमी रब्त पर, इस रब्त बाहम पर बात करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब अदर मसूद साहब। और अदर मसूद साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, लाहौर के और बल्कि पाकिस्तान के बहुत से सहाफ़ियों के असातिज़ा में सर फहरिस्त आते हैं। और उसके बाद इफ्तिखार अहमद साहब तशरीफ़ रखते हैं। इफ्तिखार अहमद साहब मारूफ टेलीविज़न मेज़बान हैं और अपनी यूँ कहिए कि कादरुल कलामी की वजह से और शोला बयानी की वजह से अवाम में ख़ास तौर पर मकबूल हैं। उज़्मा बुखारी साहिबा हैं। उज़्मा बुखारी साहिबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं और शोला बयानी की जो बात है वो इन पर भी सादिक़ आती है। फ़रीद प्राचा साहब तशरीफ़ आवरी का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फ़रीद प्राचा साहब तशरीफ़ रखते हैं, जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक़ है। और जहाँ पीपल्स पार्टी को ये गिला रहता है कि मीडिया कुछ अच्छा किरदार उनसे इसलिए नहीं अदा कर रहा, इस तरह नहीं अदा कर रहा कि एक्सपोज ज़्यादा कर रहा है, तो वहाँ पर जमात इस्लामी का ये गिला भी रहता है कि हमें कम जगह और वक्त दिया जाता है। अदर साहब, मेरा आपसे पहला सवाल ये है, ये बताइएगा कि क्या मीडिया और सियासत का वाकई आपस में रब्त है? क्या मीडिया सियासत को शेप कर सकता है? देखिए, जहाँ तक रब्त की बात है तो वो तो यकीनन है। हम एक सोसाइटी में रहते हैं और जिस तरह सारे अनासर से मिल के 4 अनासर हों तो बनता है मुसलमान, तो इस तरह ये भी सियासत और सहाफ़त भी उन अनासर में शामिल हैं। तो रब्त की बात तो वो है। अब रही बात कि जी क्या मीडिया सियासत को तश्कील दे सकता है या नहीं दे सकता, तो मेरे ख़्याल में तो नहीं दे सकता। और अगर दे सकता भी हो, किसी उसे ये मौका मिल भी जाए तो उसे नहीं देना चाहिए, बिकॉज़ ये उसका रोल नहीं है। मीडिया का काम, देखिए असल में हमारे यहाँ जो एक मसला हुआ है वो ये है कि हम अभी तक अपने अपने मकामात का तयन नहीं कर पाए। हर आदमी चाहता है कि मैं सबसे ऊपर हूँ। जब ये अगर हर ये तय कर लें कि मेरा ये मकाम है और इफ्तिखार साहब का ये मकाम है और उज़्मा बीबी का ये मकाम है और उनका ये मकाम है प्राचा साहब का, तो हमारे मसला नहीं पैदा होगा। अगर हम में से कोई तय कर लें कि फ़लाना बाप है, फ़लाना बेटा है, फ़लाना बेटी है, फ़लाना भांजा है, तो वो मसाइल नहीं पैदा होते घर में। लेकिन अगर सब बाप बनने की कोशिश करें तो फिर उससे मसाइल बनते हैं। हैसियतों का तयन, हैसियतों का तयन, जो हम कहते हैं हदूद में रहने की बात। इफ्तिखार साहब, क्या ऐसी कोशिशें हुई हैं कि सियासत में मखसूस किस्म के नताइज पैदा किए जाएँ मीडिया की तरफ से? नहीं, ऐसा सच कोई स्ट्रॉन्ग कोशिश मुझे नज़र तो नहीं आती। सदर साहब ने कहा था कि सियासी अदाकार, और अभी जो रिसेंट तकरीर है उसमें भी उन्होंने यही बात करते हैं मीडिया पर, तो उनका हक है, बिकॉज़ वो एक सियासी पार्टी के सरबराह हैं। वो अगर समझते हैं कि मीडिया उनके लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है तो उनको इजहार का हक है। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि हम उनकी बात को मानें, और ना ही कोई ऐसी बात उन्होंने कभी कही है कि जो वो कह रहे हैं सिर्फ वही दुरुस्त है। जितनी तनकीद आसिफ अली जरदारी पर बतौर सदर पाकिस्तान पिछले 2-2.25 साल में पाकिस्तान में हुई है, माजी में किसी भी सदर पर इतनी तनकीद और इतनी जारहाना तनकीद नहीं हुई और इतनी खुल के तनकीद नहीं हुई। तो मीडिया तनकीद करता है और मीडिया का हक़ है तनकीद करना। लेकिन जब हम तनकीद करते हैं तो हमें एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि हमारी तनकीद के अंदर हकीकत होनी चाहिए। जब हम हकीकत से बाहर जाके तनकीद करेंगे तो हम अपनी साख को नुकसान पहुंचा रहे हैं और हम अपनी साख खो देंगे। क्या ऐसा फिनोमेना नज़र आया है आपको? लगता है कि 2 एक्सट्रीम्स हैं पाकिस्तान में। कुछ लोग एंकर्स को और मीडिया को एक मुतबादल क़यादत समझते हैं, जो असूली तौर पर दुरुस्त नहीं है। ये अवाम का परसेप्शन है या एंकर्स का अपना परसेप्शन? अवाम का परसेप्शन है। अवाम बिल्कुल तवक्को करते हैं कुछ एंकर्स से कि वो लीड करें, हालांकि एंकर कभी भी लीडर नहीं हो सकता। लीड करना सियासी जमातों का काम है। सियासी जमातों के प्रोग्राम और उनकी क़यादतों का काम है कि वो कौम को लीड करें। ये किसी एंकर का काम नहीं है वो कौम की सरबराही करे या वो कौम को लीड करे और वो कौम को एक एजेंडा दे दे। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके लिए मैं समझता हूँ सियासी पार्टियों को भी ये देखना चाहिए कि उन्होंने कितना होमवर्क किया हुआ है।
ان کو اپنا ہوم ورک زیادہ مناسب کرنا چاہیے ایشوز کے اوپر، تاکہ جس وقت ان کے نمائندے ٹیلی ویژن پروگرامز میں آتے ہیں تو وہ دب کے نہ بات کریں، بلکہ وہ لاجک سے بات کریں، اور ان کے لاجک میں اتنا وزن ہو کہ دیکھنے والا ویور جو ہے وہ فیصلہ کر لے کہ کس کو کیا کرنا ہے اور کس کا کیا رول ہونا چاہیے۔ عظمیٰ بخاری صاحبہ، نوم چومسکی نے ایک بار کہا تھا کہ میڈیا کانسنٹ مینوفیکچرنگ کرتا ہے۔ اگر یہ بات مان لی جائے تو اس کا مطلب ہے ڈس اپروول مینوفیکچرنگ بھی ہوتی ہوگی کہیں نہ کہیں۔ اس صورتحال میں آپ کی جماعت براہ راست نشانہ بنی ہے، آپ ہی کے صدر کی بات ہوئی ہے، آپ ہی کے جماعت کے لوگوں کی زیادہ بات ہوتی رہی ہے۔ ریسنٹلی جمشید دستی کا کیس بھی ایسا رہا جس میں آپ کی جماعت کو خصوصی طور پر نشانہ بننا پڑا میڈیا کی محبت کا۔ آپ کیا سمجھتی ہیں، جب آپ کی جماعت پہلے اقتدار میں تھی اس وقت میڈیا کی یہ صورت نہیں تھی، موجودہ دور میں جب آپ اقتدار میں ہیں تو کیا یہ میڈیا کی بدلی ہوئی شکل آپ کو متاثر کر رہی ہے؟ پہلی تو بات دیکھیے، جو افتخار صاحب نے کہا، یقیناً یہ وہ پلرز ہیں ہمارے لیے کہ بلکہ ہمارے لیے نہیں، ان لوگوں کے لیے بھی جو نئے نئے شاید اس فیلڈ میں آئے ہیں اور اس وقت تو اپنے آپ کو شہنشاہ عالم سمجھتے ہیں۔ دیکھیے، مجھے بھی اعتراض اس بات کے اوپر ہے، میں صرف ریکارڈ کی درستگی کے لیے کہ میں شہنشاہ عالم نہیں سمجھتا جی خود کو۔ دیٹس گڈ۔ دیکھیے، میں جیسے عطر صاحب نے بھی کہا، چیک اینڈ بیلنس ہر ادارے کے بیچ میں بہت ضروری ہوتا ہے۔ جب کچھ لوگ یہ بات، ان کے دماغ میں یہ بات آ جائے کہ گورنمنٹ کی پالیسیز کیا ہوں گی یہ بھی وہ طے کریں گے، کس کانسٹیٹوئنسی سے کون جیتے گا اس نے یہ بھی انہوں نے طے کرنا ہے، کس پارٹی کا کیا ایجنڈا ہونا چاہیے یہ بھی وہ طے کریں گے، تو ہم سوری، یہ میڈیا کا رول نہیں ہے۔ اور ایک جیسے آپ نے کہا کہ پہلے بھی ہمارے خلاف یقیناً میڈیا ٹرائل محترمہ کی زندگی میں بھی ہوتے رہے، اس وقت میڈیا کا اتنا ایکسپوجر نہیں تھا، اتنے ٹی وی چینلز نہیں تھے، اس طرح سے میں سمجھتی ہوں کہ اینکرز کی اتنی مانگ نہیں تھی جتنی آج۔ اور جیسے کہا افتخار صاحب نے، میں بالکل اس کو سیکنڈ کروں گی کہ ایک آلٹرنیٹ لیڈرشپ کی شکل میں کچھ اینکرز اور کچھ ٹی وی چینلز جو ہیں وہ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں جو ان کا کام نہیں ہے۔ دیکھیے، تجزیے کرنا اور اپنی مرضی کی بات کسی کے منہ سے نکلوانے میں ایک فرق ہے۔ مجھے معاف کیجیے گا، میں نام کوڈ نہیں کروں گی اس پروگرام کا، لیکن مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ آپ اس کا مطلب ہے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، یہ اس کا لیے تو لیڈنگ کویسچن ہوتا ہے جو ہم ایک کرمنل لاء میں ایز اے کرمنل لائر ہم کورٹس کے اندر کرتے ہیں کہ لیڈنگ کویسچن نہیں کر سکتے، کورٹ بھی پرمٹ نہیں کرتی کہ آپ لیڈنگ کویسچن نہیں کر سکتے۔ سو یہ لیڈنگ کویسچن کرنا کہ اس کا مطلب ہے نہیں، اس کا پھر مطلب ہے کہ آپ یوں کہنا چاہتے ہیں۔ دیکھیے، یہ ایک اینکر کا کام نہیں ہے، ایک اینکر ایک غیر جانبدار آدمی ہے جس نے ہر 3-4 جو پینلسٹ بیٹھے ہیں ان کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ آڈینس تک پہنچانا ہے۔ اب اس میں اپنی مرضی کی بات جب تک نہیں نکلتی تب تک آپ ایمفسائز کریں، آپ کہنے نہیں آپ یہ کہنا چاہتے ہیں، ہم سوری، یہ میڈیا کا رول نہیں ہے۔ فرید پراچا صاحب، آپ کیا کہتے ہیں میڈیا کے موجودہ کردار کے حوالے سے، کیونکہ آپ تو اپوزیشن تصور ہوتے ہیں، اور اپوزیشن کیا کہتی ہے اس معاملے میں؟ میڈیا تو ایک آئینہ ہے۔ اب آئینہ جو ہے وہ آپ کی اگر چہرہ جیسا آپ کا ہے وہ بدصورت ہے تو وہ بدصورت ہی دکھائے گا، وہ خوبصورت تو نہیں بنا دے گا۔ اور اگر وہ آپ کے چہرے کو بدصورت دکھا رہا ہے تو آپ آئینہ توڑنے پہ، آئینے کو گالیاں نکالنے پہ، آئینے کے بارے میں آپ کرنے پہ، تو یہ ایک نیگیٹو سینس ہے۔ آپ کبھی لوگوں کی بات تو سنیں، یعنی میڈیا تو وہ ابھی کچھ نہیں دکھا رہا، لوگوں کے جتنے دل بھرے ہوئے ہیں اور جتنے انہیں اب آپ محاذ آرائی کر رہے ہیں، پھر کہتے ہیں جی کوئی جنگ ہے جو کروائی جا رہی ہے، کون کروا رہا ہے؟ یعنی اگر آپ اپنی لوٹی ہوئی دولت کو بچانے کے لیے عدلیہ کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں اور اس کا الزام جو ہے وہ آپ اور جملے بول رہے ہیں کہ میری لاش کے اوپر جو ہے وہ خط لکھا جائے گا، تو یہ کوئی میڈیا آپ کو سلطان راہی بنا رہا ہے؟ اب میڈیا کی بھی پسند ناپسند ہے۔ 2,500 کا یہاں جلسہ ہوتا ہے کسی پارٹی کا اور اس کو دکھایا جاتا ہے جیسے پنجاب انہوں نے فتح کر لیا ہے، وہ کراچی سے لے آتے ہیں، حیدرآباد سے لے آتے ہیں اور جناب لائیو جو ہے نا جی وہ دکھائے جا رہے ہوتے ہیں۔ بہرحال یعنی میڈیا کو اس انداز پہ رہنا چاہیے کہ خبر ہے، وہ کسی کی بھی ہو، وہ اس کو یہ پسند اور ناپسند اور ان پٹ اور آؤٹ پٹ کے اصولوں کے اوپر اسے نہیں ہونا چاہیے۔